बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले बात करेंगे कोरोना की वैक्सीनेशन में तेजी आने पर रश भी बढ़ने लगा है। एक्सपो सेंटर्स में शहरियों की कतारें लग गईं। पहले वैक्सीन करने के लिए दौड़ें लग गईं और धक्कम-पेल भी होती रही। बदनज़मी भी देखने में आई। शहरियों ने अमले पर सुस्त रवि का इल्जाम लगाया। कोरोना वैक्सीनेशन के लिए 30 साल से जायद उम्र के अफराद की भी रजिस्ट्रेशन की जा रही है, जिसके बाद वैक्सीनेशन सेंटर्स पर शहरियों का रश बढ़ गया है। एक्सपो सेंटर में पहले वैक्सीनेशन लेने की दौड़ में शहरियों की धक्कम-पेल से नज़्म-ओ-ज़ब्त की खिलाफ वर्जी देखने में आई। शहरियों ने अमले पर क्वाइफ के अंदराज और वैक्सीनेशन के अमल में सुस्त रवि का इल्जाम लगाया है। यहाँ पे बेतदाली है, सिस्टम जो इनका कंप्यूटराइज सिस्टम है वो काबिल एतबार नहीं है, वो काम ही नहीं कर रहा। वो तीसरी दफ़ा उन्होंने एंट्री की है, तब जाके अभी तक वो शायद फॉर्म निकालने में कामयाब हो जाएं। इसकी वजह से जो है ना हम लोग के हकाम है सारे ड्यू पड़े हुए और लगता है कि एंड में सब खत्म हो जाएगा और ये लोग इधर के स्ट्रक रह जाएंगे। बैरून मुल्क जाने के ख्वाहिशमंद अफराद भी वैक्सीनेशन के लिए एक्सपो सेंटर पहुंचे, ताहम वो अपने लिए उम्र की कम से कम 40 साल की शर्त पर नाराज नजर आए। कैमरामैन अली हसन के हमरा हसनैन औलख, सिटी 42। कोरोना से बचना है तो वैक्सीन लगवाएं। वैक्सीनेशन सेंटर्स में इंतहा का रश। वैक्सीनेशन सेंटर्स में रात के वक्त भी रश रहा। कोरोना से बचना है तो वैक्सीन लगवाएं, ये हिदायत की जा रही है, लेकिन वैक्सीनेशन सेंटर्स में इंतहा का रश भी देखने में आ रहा है। वैक्सीनेशन सेंटर्स में रात के वक्त भी रश लगा रहा। एनसीओसी ने सियाहत से मुतल्लिक गाइडलाइंस जारी कर दी हैं। सियाहती मुकामात पर जाने वालों का सेहतमंद होना ज़रूरी है। होटल्स इंतज़ामिया कोरोना मनफी रिपोर्ट, शनाख्ती कार्ड लाजमी तलब करेगी। 1 जून के बाद होटल्स 50 साल से जायद उम्र के अफराद की बगैर सर्टिफिकेट बुकिंग नहीं करेंगे। सियाहती मकामात पर आने वालों से हेल्थ डिक्लेरेशन फॉर्म पुर कराए जाएंगे। बैरून मुल्क से आने वाले मुसाफिरों को टेस्ट, करंतना, वैक्सीनेशन पॉलिसी पर अमल करना होगा। होटल इंतजामिया एक कमरा एक ही फर्द के लिए बुक करेगी। होटल इंतजामिया मुसाफिरों को खाना उनके कमरे में पहुँचाएगी। टूर ऑपरेटर्स होटल इंतजामिया मुसाफिरों का डेटा जिले इंतजामिया को देने के पाबंद होंगे। तमाम मुसाफिर सियाहती मकामात पर मास्क और सैनिटाइजर साथ रखेंगे। वैक्सीनेटेड अफराद मुस्तनद वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट जमा कराएंगे। होटल्स इंतजामिया कोरोना मनफी रिपोर्ट, शनाख्ती कार्ड लाजमी तलब करेगी। एनसीओसी 24 मई से सियाहत को एसओपीज के तहत खोलने का ऐलान कर चुकी है। शहर में स्कूल 6 जून तक बंद रहेंगे। तालीमी इदारे 7 जून से खोले जाने का इम्कान है। एनसीओसी की बैठक 3 जून को दोबारा होगी और 5% से कम शरह वाले इजला में स्कूल खोलने का ऐलान किया गया है। तालीमी इदारे 7 जून से खोले जाने के इम्कान जाहिर किए जा रहे हैं। शहर में स्कूल 6 जून तक बंद रहेंगे और एनसीओसी की बैठक 3 जून को दोबारा होगी, जिसमें मजीद फैसला किया जाएगा और 5% से कम शरह वाले इजला में स्कूल खोलने का ऐलान किया जाएगा। लाहौर में तेज़ हवाएं चलने लगी। मुख्तलिफ इलाकों में आंधी चलने की वजह से मौसम भी खुशगवार हो गया। सारा दिन गर्मी रहने के बाद शाम होते ही लाहौर के मौसम में खुशगवार तब्दीली रोनुमा हुई। तेज आंधी और हवाएं चलने की वजह से गर्मी की शिद्दत में कमी वाक़या हुई है। महकमा मौसमियात का कहना है कि आइंदा चंद रोज तक लाहौर का मौसम इसी तरह खुशगवार रहेगा। सूरज और बादलों में आंख मचोली का सिलसिला भी जारी रहेगा। तेज हवाएं चलने की वजह से लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में फीडर स्ट्रिप कर गए, जिससे बिजली की फराहमी भी मुअत्तल हुई। सस्ता प्रोटीन हुआ महंगा तरीन। चिकन की कीमत 436 रुपए की बुलंद तरीन सतह पर बरकरार है। 3 माह में ब्रायलर चिकन 200 रुपए महंगा हो गया। पोल्ट्री माहिरीन ने मुर्गियों की बीमारियों के बायस पैदावार में कमी और महंगी फीड को कीमत में इजाफे का सबब करार दिया है। ब्रायलर गोश्त की कीमत गरीब की पहुंच से दूर हो गई। ईद गुजरने के बावजूद कीमत में मुसलसल इजाफे का सिलसिला जारी है और इंतजामिया पोल्ट्री माफिया को लगाम डालने में नाकाम हो चुकी है। गुज़श्ता 3 माह के दौरान ब्रायलर 200 रुपए महंगा हुआ और इस वक्त इसकी कीमत 436 रुपए की बुलंद तरीन सतह पर है। सदर टोलेंटन मार्केट तारिक जवेद का कहना है कि रानी खेत और इन्फ्लुएंजा की बीमारी ने चूजे की 50% पैदावार को मुतासिर किया। कोरोना की वबा और महंगी खुराक ने भी कीमत बढ़ाने में किरदार अदा किया। फीड की वजह से कीमत बढ़ी है। फीड जरूरत से ज्यादा महंगी हो गई है। वो जो कीमत बढ़ी है वो तकरीबन 70 रुपये फी किलो की लागत उसकी कास्ट जो है ना पड़ती है। जो फीड की और चूजे की कास्ट बढ़ी है वो तो हमेशा के लिए बढ़ गई। बाकी जो 20 से 30% मोटेलिटी की वजह से इस वक्त कीमत बढ़ी है, वो जैसे ही 8, 10, 15 दिन में, महीने में ये मोटेलिटी ख़त्म होती है, प्रोडक्शन अपने इतदाल पे आती है, तो वो कीमतें कम हो जाएंगी। माहिरीन के मुताबिक रानी खेत और इन्फ्लुएंजा मुर्गियों की जानलेवा बीमारियां हैं। पोल्ट्री एसोसिएशन ने आइंदा माह से शादी हाल खुलने के बाद कीमतों में मजीद इजाफे का अंदिया दिया है। ब्रायलर गोश्त को सस्ता करने के लिए बीमारियों में इन्फ्लुएंजा और रानी खेत को कंट्रोल करना ज़रूरी है।
साथ ही साथ फीड सस्ती होने से मुर्गी का गोश्त शहरियों को सस्ते में मुहैया किया जा सकता है। कैमरामैन सज्जाद अहमद के साथ फसीउल्लाह, सिटी 42। चिकन की कीमतों को कैसे मामूल पर लाया जाए, जिले इंतजामिया ने सर जोड़ लिए। जिले इंतजामिया का 15 रोज में कीमतों को मामूल पर लाने का दावा। चिकन की कीमतों में 90 रोज में 200 रुपए फी किलो का इजाफा हुआ। महकमा लाइफ स्टॉक को तमाम तर तफसीलात जमा करने का टास्क तफवीज कर दिया गया। महकमा लाइफ स्टॉक के मुताबिक ब्रायलर कीमतों में इजाफे की बड़ी वजह वायरस की मौजूदगी करार दी गई है। बीमारी के बायस मार्केट में चिकन की कुल पैदावार का 60% चिकन लाया जा रहा है। 40% चिकन बीमारी के बायस मर जाता है। पोल्ट्री रिसर्च इदारे को मुतल्लिका बीमारी पर काबू पाने के लिए हंगामी इकदाम की हिदायत कर दी गई। ब्रायलर फार्मर्स को कंट्रोल शेड्स में ज्यादा चूजा डालने पर आमादा किया जाएगा। कि सरकारी यूनिवर्सिटीज की शाख खर्चियां बंद, असातिज़ा और मुलाजमीन को दिए जाने वाले अलाउंस का खुसूसी ऑडिट होगा। हायर एजुकेशन ने यूनिवर्सिटीज को ग्राउंड, जिम और हॉल्स किराए पर देकर रेवेन्यू इकट्ठा करने की हिदायत जारी कर दी हैं। हायर एजुकेशन कमीशन की जानिब से जारी नोटिफिकेशन के मुताबिक यूनिवर्सिटीज को नई भर्तियों पर पाबंदी की तजवीज़ भी दे दी गई है। यूनिवर्सिटियां मेडिकल अलाउंस को महदूद, डीन्स और चेयरमैन को लामहदूद फ्यूल देना भी बंद करें। असातिज़ा और मुलाजमीन को दिए जाने वाले अलाउंस का खुसूसी ऑडिट भी किया जाए। जामियात, ग्राउंड, जिम्स, हॉल्स किराए पर देकर रेवेन्यू में इजाफा किया जाए। स्पेशल बच्चों पर भी अब नजरे करम ना रहा। गवर्नमेंट स्पेशल एजुकेशन सेंटर जौहर टाउन में बसें खड़ी खड़ी खराब हो गईं। खुसूसी बच्चों को पिक एंड ड्रॉप देने के लिए किसी ने फर्ज अदा नहीं किया। गवर्नमेंट स्पेशल एजुकेशन सेंटर जौहर टाउन में खुसूसी बच्चों को पिक एंड ड्रॉप करने वाली करोड़ों रुपए की 18 बसें खड़ी खड़ी नाकारा हो गई हैं। फंड्स की अदम फराहमी के बायस खुसूसी बच्चों को 1 साल से पिक एंड ड्रॉप की सहूलत मैसर नहीं है। खुसूसी तलबा घर बैठ कर पढ़ने पर मजबूर हैं। जराये के मुताबिक महकमे को बसों की मरम्मत के लिए करोड़ों रुपए दरकार हैं। महकमा खुसूसी तालीम की अदम दिलचस्पी के बायस अक्सर बसों से सीटें और कीमती सामान चोरी होने लगा है। वालिदैन का कहना है कि काफी अरसे से बसें खराब होने के बायस बच्चे पिक एंड ड्रॉप की सहूलत से महरूम है। शहर में किसी भी खुसूसी तालीमी इदारे के पास सही हालत में बसें दस्तयाब नहीं है। महकमा खुसूसी तालीम के मुताबिक बसों की रिपेयरिंग का काम जारी है। स्कूल खुलने से कबल तमाम बसों को ठीक करवा लिया जाएगा। अभी आपको बताएं कि आईजी पंजाब ने 3 खराब ACRs और नैब में प्ली बारगेन करके नौकरी करने वाले अफसरान की फहरिस्तें 24 मई तक मुरतब करने का हुक्म दिया है। पंजाब पुलिस में बुरी शोहरत के हामिल अफसरान और एहलकारों की शामत आ गई है। हुकूमत की जानिब से बुरी शोहरत, सजा याफ्ता और खराब रिकॉर्ड के बायस तरक्की ना पाने वाले एहलकारों की फहरिस्तें तलब करने पर आईजी पंजाब इनाम गनी के हुक्म पर DIG इस्टेब्लिशमेंट 1 ने मरासला जारी कर दिया है। मरासले के मुताबिक पंजाब पुलिस में 20 साल सर्विस करने वाले बुरी शोहरत के हामिल अफसरान और एहलकारों का रिकॉर्ड 24 मई तलब किया गया है। 3 सालाना खुफिया कारकर्दगी रिपोर्ट, क्रिमिनल रिकॉर्ड, 2 मरतबा प्रमोशन बोर्ड में सुपरसीड होने वाले अफसरान और एहलकारों को जबरी रिटायर किया जाएगा। एंटी करप्शन और नैब से प्ली बारगेन के बाद बरी होने वाले अफसरान को भी जबरी रिटायर किया जाएगा। इंस्पेक्टर्स का रिकॉर्ड DIG इस्टेब्लिशमेंट 1 और सब इंस्पेक्टर और असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर्स का रिकॉर्ड DIG इस्टेब्लिशमेंट 2 को भिजवाया जाएगा। थाना निश्तर कॉलोनी पुलिस ने मुबैना तौर पर मशकूक इंडियन शहरी को गिरफ्तार कर लिया। दौरान तफ्तीश मुलजिम ने इंकशाफ किया कि घरेलू लड़ाई झगड़े की वजह से बॉर्डर क्रॉस करके लाहौर पहुंच गया। गुज़श्ता शब थाना निश्तर कॉलोनी के इलाके गजूमता से दौरान गश्त पुलिस ने मुश्तबा शख्स को गिरफ्तार किया। इसने दौरान तफ्तीश इंकशाफ किया कि वो लियाकतपुर पंजाब इंडिया का रिहायशी है। अहमदपुर शर्किया से होता हुआ यहाँ पहुँचा है। मुलजिम नदीम ने पुलिस को बताया कि घरेलू लड़ाई की वजह से तंग आकर इंडियन बॉर्डर क्रॉस करके पाकिस्तान आ गया। मुलजिम के कब्जे से 3 अदद इंडियन अखबारात, 1 अदद माचस और कुछ कपड़े बरामद हुए हैं। मुतल्लिका पुलिस के मुताबिक मुलजिम जुबान से तोतला और हरकत मशकूक हैं। मुलजिम को मजीद तफ्तीश के लिए कानून नाफिज करने वाले इदारों के हवाले कर दिया गया है। शहबाज शरीफ का नाम ECL में शामिल करने का इकदाम चैलेंज करने का फैसला। मियां शहबाज शरीफ ने नाम ब्लैक लिस्ट से निकालने के लिए दायर दरख्वास्तें वापस लेने के लिए मुतफरिक दरख्वास्त दायर कर दी। जस्टिस अली बाकी नजफी मियां शहबाज शरीफ की दरख्वास्त वापस लेने की मुतफरिक दरख्वास्त पर 24 मई को समाअत करेंगे। शहबाज शरीफ ने मुतफरिक दरख्वास्त अमजद परवेज और आजम नजीर तारड़ एडवोकेट की वसातत से दायर की। तरीन ग्रुप के साथ ऐवान वजीर आजम की बेहतर ताल्लुकात की कोशिश। फवाद चौधरी के लाहौर में डेरे, नुमान लंगड़ियाल के घर बैठक में दिलचस्प जुमलों का तबादला और खुशगपियां होती रहीं।
ترین گروپ کو رام کرنے کے لیے فواد چودھری کی انٹری۔ وفاقی وزیر اطلاعات روابط بہتر کرنے کا مشن لے کر نعمان لنگڑیال کے گھر پہنچ گئے۔ خوشگوار ماحول میں ہونے والی ملاقات میں جملے بازی بھی چلتی رہی۔ فواد چودھری نے پنجابی میں نذیر چوہان کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ آپ نے تو بہت بمباری کی، سارے جٹ اکٹھے ہو گئے، دھماکہ ہی ہوگا۔ صوبائی وزیر اجمل چیمہ نے بھی فواد چودھری کو پنجابی میں ترکی بہ ترکی جواب دیا، جس پر کہکے لگ گئے۔ ملاقات کے بعد میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے فواد چودھری نے کہا کہ اپوزیشن کو پی ٹی آئی میں اختلافات کی غلط فہمی ہو گئی تھی، امید ہے کہ اب ان کی لڈیاں ختم ہو جائیں گی۔ لوگوں کو غلط فہمی ہو جاتی ہے، چھوٹی چھوٹی اپوزیشن کے لوگوں کو غلط فہمی ہو جاتی ہے کہ ان کے کوئی اختلاف ہو گیا ہے، سارے لڈیاں ڈال رہے ہیں کچھ دنوں سے۔ مجھے امید ہے کہ آج کے بعد وہ لڈیاں ختم ہو جائیں گی۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں، تحریک انصاف واحد جماعت ہے جو چاروں صوبوں میں ہے۔ فواد چودھری سے ملاقات کے بعد جہانگیر ترین کی زیر صدارت ہم خیال رہنماؤں کا اجلاس ہوا، جس میں ملاقات کی تفصیلات سے آگاہ کیا گیا۔ ذرائع کے مطابق حالیہ ملاقاتوں کے نتیجے میں متوقع پیش رفت کا جائزہ لینے کے بعد 1-2 روز میں مستقبل کا لائحہ عمل طے کیا جائے گا۔ کیمرہ مین انجم شہزاد کے ساتھ قذافی بٹ، سٹی 42۔ اور ابھی آپ کو بتائیں، فواد چودھری اور عامر کیانی کی ترین گروپ سے ملاقات کی اندرونی کہانی سامنے آ گئی۔ ترین گروپ نے جہانگیر ترین کے خلاف رپورٹ آنے پر راستے جدا کرنے کی بھی دھمکی دے دی۔ جہانگیر ترین گروپ نے وفاقی وزیر اور پارٹی سیکرٹری جنرل کے سامنے واضح کر دیا ہے کہ جہانگیر ترین کے خلاف رپورٹ آئی تو پھر آپ راستے جدا ہی سمجھیں۔ اراکین کا کہنا تھا کہ وزیر اعظم عمران خان کے ساتھ ہم کھڑے ہیں، لیکن واضح کر دیں کہ اگر اسی طرح انتقامی کارروائیاں ہوئیں تو زیادہ دیر برداشت نہیں کریں گے۔ گروپ اراکین نے فواد چودھری اور عامر کیانی سے مطالبات کی منظوری کی گارنٹی مانگتے ہوئے کہا، وزیر اعلیٰ نے وعدہ تو کیا ہے، لیکن کیا آپ گارنٹی دیتے ہیں کہ یہ تمام وعدے نہیں رہیں گے بلکہ پورے ہوں گے؟ ذرائع کے مطابق گروپ کے اراکین نے فواد چودھری کو کہا کہ وزیر اعظم کو بتائیں، ہمارے حلقوں کے مسائل ہیں، عوام ہم سے توقعات رکھتے ہیں، جو کرپٹ ہے اس کو پکڑیں لیکن ہمارے مسائل تو حل کریں۔ گروپ اراکین نے کہا کہ فیصل واؤڈا جیسے وزراء کو بیان بازی سے روکیں، باتیں ہم کو بھی بہت آتی ہیں۔ وفاقی وزیر فواد چودھری نے کہا کہ آپ کے مسائل سنیں، وزیر اعظم کو آگاہ کروں گا۔ عامر کیانی اور سیف اللہ نیازی پنجاب کے معاملات پر نظر رکھیں گے، لیکن آپ کو بھی تلخ جملوں سے اجتناب کرنا ہوگا۔ کھلاڑی کو کپتان کے خلاف بیان مہنگا پڑ گیا۔ ایم پی اے نذیر چوہان کے خلاف بینر لگ گئے۔ وزیر اعظم کے خلاف بیان پر معافی مانگنے کا مطالبہ، نذیر چوہان اپنا دماغی علاج کرائیں، یہ تحریر درج کی گئی۔ تو آپ کو بتائیں کہ کھلاڑی کو کپتان کے خلاف بیان دینا مہنگا پڑ گیا۔ ایم پی اے نذیر چوہان کے خلاف بینر لگ گئے، وزیر اعظم کے خلاف بیان پر معافی مانگنے کا مطالبہ کیا گیا۔ نذیر چوہان اپنا دماغی علاج کرائیں، یہ تحریر درج تھی۔ سابق وزیر داخلہ چودھری نثار علی خان اور صدر مسلم لیگ نون شہباز شریف ایک پیج پر آ گئے۔ مسلم لیگ نون کی جانب سے چودھری نثار علی خان کو پنجاب اسمبلی کی رکنیت کا حلف اٹھانے کا گرین سگنل مل گیا۔ سابق وزیر داخلہ چودھری نثار علی خان ایک بار پھر ملک کی سیاست میں متحرک ہونے جا رہے ہیں۔ ذرائع کے مطابق مسلم لیگ نون کی جانب سے چودھری نثار علی خان کو گرین سگنل دیا جا چکا ہے۔ چودھری نثار علی خان رکنیت کا حلف اٹھانے سے قبل شہباز شریف سے فیصلہ کن ملاقات کریں گے۔ ذرائع کے مطابق شہباز شریف اور نثار علی خان کے درمیان ہونے والی ملاقات میں پی ڈی ایم سمیت حکومت مخالف تحریک پر بھی مشاورت کی جائے گی۔ ادھر پنجاب اسمبلی سیکریٹریٹ نثار علی خان کی جانب سے رکنیت کا حلف اٹھانے کے حوالے سے حتمی اعلان کا منتظر ہے۔ مسلم لیگ نون کے صدر اور قائد حزب اختلاف شہباز شریف کی سابق رکن قومی اسمبلی شیخ وسیم کی رہائش گاہ پر آمد۔ اہلیہ کے انتقال پر اظہار تعزیت کیا۔ میاں شہباز شریف کی سابق رکن قومی اسمبلی شیخ وسیم کی رہائش گاہ پر جا کر ان کی اہلیہ رکن قومی اسمبلی سعد وسیم کی والدہ کی وفات پر اظہار تعزیت اور فاتح خوانی۔ شہباز شریف نے شیخ وسیم، سعد وسیم، دیگر قائدین، ان کے ساتھیوں اور پارٹی کارکنان کے جذبے کو سراہا۔ پنجاب حکومت کا بجٹ میں 50 ارب روپے سے زائد کرونا ٹیکس ریلیف کا اصولی فیصلہ۔ وزیر اعلیٰ کا بجٹ میں کرونا ٹیکس ریلیف قابل عمل انداز میں جاری رکھنے کا حکم۔ کہتے ہیں کہ روایتی طریقہ کار کی بجائے اچھوتے انداز میں وسائل میں اضافے پر توجہ دی جائے۔ عام آدمی کو ریلیف دینا ہمارا مشن ہے۔
کراچی PIA طیارہ حادثے میں شہید ہونے والے سینئر بیوروکریٹ خالد شیر دل کی پہلی برسی کے موقع پر ایصال ثواب کے لیے دعا اور قرآن خوانی کا انعقاد۔ بیشتر اعلیٰ افسران شریک نہ ہوئے۔ بیدیاں روڈ پر AZ کے شیر دل فارم ہاؤس پر اعلیٰ سرکاری آفیسر خالد شیر دل شہید کی پہلی برسی کے موقع پر خصوصی دعا کا اہتمام کیا گیا۔ دعائیہ تقریب میں چند سرکاری افسران نے شرکت کی، جن میں سیکرٹری زراعت اسد الرحمان گیلانی، اربن جونر سے نوید حسن، DG PHA جواد قریشی، COO پنجاب بورڈ آف ٹریڈ انویسٹمنٹ جلال حسن نے اور دیگر اہم شخصیات نے شرکت کی۔ CEO ایجوکیشن احساس کفالت پروگرام کے تحت اکنامک سروے کے فوکل پرسن مقرر، کمشنر نے ذمہ داری سونپ دی۔ کیپٹن ریٹائرڈ محمد عثمان کہتے ہیں کہ سروے معاشی حالت اور غربت کا تعین کرے گا۔ احساس کفالت پروگرام کے تحت اکنامک سروے کے متعلق کمشنر لاہور کیپٹن ریٹائرڈ محمد عثمان کی زیر صدارت اجلاس ہوا۔ DIG آپریشن ساجد کیانی نے اردل روم میں پولیس اہلکاروں کے مسائل سنے، فوری حل کے لیے احکامات جاری۔ بہترین کارکردگی کے حامل اہلکار کو نقد انعام اور تعریفی صنعت سے بھی نوازا گیا۔ پولیس لائنز کلا گجر سنگھ میں DIG آپریشنز نے اہلکاروں کے مسائل سنے اور ان کے حل کے لیے احکامات جاری کیے۔ شہر میں ڈینگی سے آگاہی کا دن منایا گیا۔ DG ہیلتھ آفس، DC آفس اور پرائمری ہیلتھ کیئر آفس میں واک کا اہتمام کیا گیا۔ ڈائریکٹوریٹ جنرل ہیلتھ آفس میں ڈینگی وائرس سے آگاہی کے لیے واک کی گئی، جس میں عالمی ادارہ صحت کے کنٹری ہیڈ ڈاکٹر پلیتھا ماہی پولا، سابق DG ہیلتھ ڈاکٹر زاہد پرویز اور DG ہیلتھ ڈاکٹر ہارون جہانگیر سمیت ہیلتھ پروفیشنلز نے شرکت کی۔ اینٹی ڈینگی ڈے کی مناسبت سے DC آفس میں بھی آگاہی واک کا اہتمام۔ DC لاہور مدثر ریاض ملک نے کہا کہ ڈینگی لاروا کی تلفی کو یقینی بنائیں گے، انڈور اور آؤٹ ڈور ڈینگی سرویلنس کو مزید تیز کیا جائے گا۔ پرائمری ہیلتھ کیئر آفس میں بھی آگاہی واک کا اہتمام۔ اسپیشل سیکرٹری بابر امان بابر کی سربراہی میں ایڈیشنل سیکرٹری ڈاکٹر عاصم الطاف، سندس ارشاد اور دیگر نے شرکت کی۔ شہریوں کو حفاظتی انتظامات یقینی بنانے پر زور دیا گیا۔ الحمرہ ہال میں انسداد ڈینگی انتظامات مکمل کر لیے گئے۔ اینٹی ڈینگی ڈے پر الحمرہ کے ہالز، ادبی بیٹھک، کلاس رومز، اسٹوڈیو اور لان میں اسپرے کیا گیا۔ لاہور بورڈ نے میٹرک سالانہ امتحان 2020 میں نمایاں نمبر حاصل کرنے والے 182 ہونہار طلباء کے لیے قائد اعظم اسکالرشپ کا اعلان کیا ہے۔ لاہور بورڈ آف انٹرمیڈیٹ اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن 182 ہونہار طلباء کے لیے قائد اعظم اسکالرشپ کا اعلان کیا ہے۔ نمبروں کی بنیاد پر 143 سائنس اور 49 آرٹس گروپ کے طلباء اسکالرشپ کے حقدار پائے۔ سائنس کے طلباء کے لیے میرٹ 1077 اور آرٹس کا 994 مقرر کیا گیا۔ قائد اعظم اسکالرشپ کے تحت ہر سال 1000 ہونہار طلباء کو اسکالرشپ سے نوازا جاتا ہے۔ طلباء کو ماہانہ 2500 روپے اور سالانہ کتابوں خریداری کے لیے 3000 روپے وظیفہ دیا جائے گا۔ فلسطینیوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے مختلف تنظیموں کی جانب سے ریلیاں نکالی گئیں۔ خواتین اور بچے بھی سڑکوں پر نکل آئے۔ جماعت اسلامی شعبہ خواتین کی جانب سے فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی کے لیے ریلی نکالی گئی۔ شرکاء نے اسرائیل کے خلاف نعرے بازی کی۔ عالمی برادری سے جارحیت کا نوٹس لینے کا مطالبہ کیا گیا۔ پریس کلب کے باہر فلسطین کے حق میں مظاہرہ کیا گیا۔ شرکاء نے شملہ پہاڑی کے اطراف ریلی بھی نکالی۔ فضا فلسطینیوں سے یکجہتی اور اسرائیل مخالف نعروں سے گونجتی رہی۔ بحریہ ٹاؤن میں سفاری ولاس سے تلوار چوک تک ریلی نکالی گئی، جس میں خواتین اور بچوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ شرکاء کا کہنا تھا کہ پاکستانیوں کا دل فلسطین کے ساتھ دھڑکتا ہے۔ انہوں نے سیز فائر کا اعلان کیا تھا، لیکن پھر بھی مسجد الاقصیٰ پہ انہوں نے اسی دن حملہ کیا اور اسی طرح وہ کرتے آ رہے ہیں۔ وہ آستین کے سامنے پہ جو کہ ابھی تک فلسطین کو ڈستے آ رہے ہیں۔ ہم لوگوں نے جہاں تک ہم لوگ کر سکتے ہیں، چاہے وہ دعا ہو، چاہے وہ ڈونیشن ہو، چاہے وہ پروٹیسٹ ہو، جس طرح سے ہم ان کا ساتھ دے سکتے ہیں۔ obviously it's not possible کہ ہم وہاں فزیکلی جا کے ان کو ڈیفینڈ کریں۔ ریسٹورنٹ مینجمنٹ یونٹی اور وسیلہ ٹرسٹ کی جانب سے لبرٹی گول چکر پر احتجاج کیا گیا۔ شرکاء نے نعرے لگا کر اپنے جذبات کا اظہار کیا۔ مسلم امہ کے اتحاد اور OIC کے فعال کردار پر زور دیا گیا۔ برطانیہ میں ایک اور پاکستانی کا اعزاز۔ لاہور سے اولڈ راوین عاصم رشید گریٹر مانچسٹر کے شہر راچڈیل کے میئر بن گئے۔ لاہور سے تعلق رکھنے والے اولڈ راوین عاصم رشید گریٹر مانچسٹر کے شہر راچڈیل کے میئر بن گئے۔ وہ یہ اعزاز حاصل کرنے والے پہلے پاکستانی برطانوی شہری ہیں۔ عاصم رشید 2 سال تک راچڈیل کے ڈپٹی میئر بھی رہے۔ عاصم رشید کا کہنا ہے کہ ان پر جس اعتماد کا اظہار کیا گیا وہ اس پر پورا اتریں گے۔ ریکویسٹ کروں گا یہاں پہ اپنی کمیونٹی کے یوتھ سے اسپیشلی کہ ان کو بھی پالیٹکس میں آنا چاہیے۔ وہ پالیٹکس میں یہاں پہ آئیں گے، وہ اپنی ایک آواز بنیں گے۔ اور جو ہمارے یہاں پہ جو ایشوز ہیں جس میں ہماری ڈیپریویشن کافی ہے، امپلائمنٹ کے ایشوز ہیں، ایکویلٹیز کے ہیں، ویسے تو الحمدللہ یہ ایک سوشل جسٹس سسٹم یہاں پہ پرویل کرتا ہے، لیکن جب تک کہ آپ اس سسٹم کو سمجھیں گے نہیں،
آپ پاکستان سے محبت کرتے ہیں، یہ آپ کا فرض ہے۔ عاصم رشید کے والد عبدالرشید بھٹی نے بیٹے کی کامیابی پر مسرت کا اظہار کیا۔ لوگوں کے مسائل حل کرنے کے لیے اس کو عبادت سمجھیں اور لوگوں کی ہیلپ کریں جہاں تک ہو سکے، اور اپنے بچوں کی تربیت انہوں نے بہت اچھے طریقے سے کی ہے۔ ان کو وہاں رہتے ہوئے قرآن مجید پڑھایا ہے اور چھوٹا بیٹا حافظ قرآن ہوا۔ عاصم رشید اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے لیے برطانیہ گئے، تعلیم مکمل کرنے کے بعد کاروبار کیا اور لیبر پارٹی سے بطور کونسلر سیاست کا آغاز کیا۔ وہ سیاسی میدان میں مزید آگے بڑھنے کے خواہشمند ہیں۔ کیمرہ مین سجاد احمد کے ساتھ فصیح اللہ، لاہور۔